गुनाहों से बचने की फिक्र होनी चाहिए। गीबत और बदनज़री ये दोनों गुनाह बहुत ज्यादा है, इसलिए इनका ख्याल ज्यादा होना चाहिए। गीबत बहुत ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा होती है, और बदनज़री भी मर्दों में खास तौर से ज्यादा होती है। आमतौर पर औरतें इससे बची होती हैं, मर्द इसमें ज्यादा पड़े हुए होते हैं। कदम कदम पर बदनज़री, कदम गलत तरीका है, गलत तरीका है। गुनाह, सब गुनाहों से बचना जरूरी है, सब गुनाहों से बचना जरूरी है। चश्म मंदो गोश बंदो लब बंद गर्ना बीनी नूर हक बर माबी खंद, ये फरमाते। अपनी आंखों को गुनाहों से बचाओ, ये मानो, अपनी आंखों को गुनाहों से बचाओ, अपने कानों को गुनाहों से बचाओ, अपने लबों को यानी जुबान को गुनाहों से बचाओ। गर्ना बीनी नूर हक बर माबी खंद, अगर तुम्हें अल्लाह ताला का नूर नजर ना आए, यानी नेकी में लुत्फ ना आए, नूर नजर आने का ये मतलब होता है। नेकी में लुत्फ आता है, ये नूर नजर आना, यही नूर का नजर आना है। कोई रोशनी नजर नहीं आया करती, नेकी में लुत्फ आता है। दीन जितना रगो रेशे में सिरायत करता है, नेकी में लुत्फ आता है। तो अपनी आंखों को, अपनी कानों को, अपनी जुबान को, अपने हाथों को, अपने पांव को गुनाहों से बचाओ, बचाओ। हक ताला का कुर्ब नसीब हो। एक बुजुर्ग का वाक़या आता है, जा रहे थे एक नहर के किनारे पर, जाते जाते सख्त भूख लगी, सख्त भूख लगी। तो कोई चीज खाने की नहीं है, भूख बड़ी सख्त, बड़े बेचैन हो गए भूख में। देखा तो उस नहर में एक सेब जा रहा है बड़ा था, करीब के किनारे के पकड़ लिया और खा लिया। भूख लगी हुई बेचारा, खा लिया। अब खाने का वो खैरो फो, मैंने पूछा जा रही किसका है? सेब आखिर एक कीमती चीज है, आजकल भी 5 का को 10 का को 15 का सेब होता है। तो इसको तो चलो एक खजूर पड़ी हो, छोटी सी चीज तो कुछ जाएगी, एक बेर का दाना। सेब तो बड़ी चीज है, ये तो नुक्ता बनता है, इसका कुछ ना कुछ पता करना चाहिए किसका। अब खाने के बाद फिर सुबह हुआ तो मैंने तो गलत किया। अब जिस तरफ पानी आ रहा था उस तरफ चले, कुछ दूर जाकर देखा वाकई एक बाग है सेबों का, और एक दरख्त की शाखें कुछ उस नहर के ऊपर भी हैं, उसमें बिल्कुल वैसी सेब लगे जैसे मैंने खाया। क्या बस यही से सेब गिरा, ये मैंने खा ली। बाग के अंदर गए तो एक आदमी बैठा और कहा कि मैंने सेब एक खा लिया, गिरा था, आपका मालूम होता है, तो मुझे माफ कर दो। उसने कहा मैं तो नौकर हूं, माली हूं, मालिक अभी आने वाला है, उससे माफी मांगो, मुझसे क्या माफी मांगो। थोड़ी देर मालिक साहब भी आ, तो देखा कि एक सूरत शक्ल बैठे हैं, एक शक्ल वाले साहब बैठे हैं और इंतजार में। तो उनका आते ही कहा कि देखो जी मुझसे गलती हो गई, आपको सेब दिया था, मुझसे इसकी कीमत ले लें, आप मुझे माफ कर दें। कि अच्छा मेरा सेब खाया, करता हूं माफ। मेरा सेब खाया, क्यों खाया? मैं नहीं माफ करता, नहीं माफ कर, नहीं करता। अच्छा एक शर्त है, एक ऐसा करो, 1 साल मेरे बाग की खिदमत करो, 1 साल मेरे बाग की खिदमत करो, दोबारा ऐसे सेब लगे फिर माफ करूंगा, ऐसे नहीं। क्यों मेरा सेब खाया था? हालांकि शरई हुक्म तो नहीं है, लेकिन उनको जी चाहता था कि खुशी से माफ कर। इस कलाम में इर्जाउल खुसूम, बाद आदमी को जी चाहता है कि खुशी से आदमी माफ कर। अगर जो जाब्ते के लिहाज से तो माफी आसान हो। तो क्या अच्छा चलो मैं आपको राजी करूं, मैं खिदमत करूंगा आपके पास। 1 साल खिदमत की बात, जब साल गुजर गया अब अच्छा अब तो माफ कर। अच्छा अभी नहीं, एक शर्त और, एक शर्त और, वो ये है कि मेरी एक बेटी है, वो आंखों से अंधी है, कानों से बहरी है, जुबान से गूंगी है, हाथों से लुंजी है, पांव से लंगड़ी। उसके साथ निकाह करो, उसको रखो संभालो, जब माफी होगी। ऐसे वो घबरा गई, ये तो हो ही नहीं सकता, ये ऐसी औरत को मैं क्या करूंगा। जो आंखों से भी अंधी हो और कानों से बहरी हो, सुनाई ना देता हो, जुबान से गूंगी हो, बोल ना सकती हो, हाथों से लुंजी हो, हाथ ना काम करते, पांव से लंगड़ी, कुछ चल फिर नहीं सकती, वो तो गोश्त का टुकड़ा, उसको मैं कैसे संभाल सकता हूँ? मैं ये नहीं कर सकता। नहीं तो फिर जाओ माफी भी नहीं, जाओ कोई माफी नहीं। फिर सोच अच्छा चलो खैर, ऐसे ही सही, ऐसे ही सही निकाह हो गया। निकाह के बाद जो मुलाकात हुई तो कोई उसमें ऐब नहीं है, आंखें भी ठीक, कान भी ठीक, जुबान भी ठीक, हाथ पांव भी ठीक, सब कुछ ठीक ठाक।
تو उन्होंने कहा अपने खुसर साहब से कि आपने तो ये फरमाया था। कहा मैं ठीक कहा था, मैंने ठीक कहा था। मेरी बेटी आंखों से अंधी है, कानों से बहरी है, जुबान से गूंगी है, हाथों से लुंजी है, पांव से लंगड़ी है। क्यों? मैंने ठीक कहा था, मैंने इसकी हिफाजत बहुत की है, मैंने आज तक इसकी निगाह किसी नाजायज मौके में पड़ने नहीं दी, इसलिए गुनाह से अंधी है। इसके कान में मैंने आज तक गुनाह की बात नहीं पड़ने दी, इसलिए कानों से गुनाह से बहरी है। जुबान की मैंने हिफाजत की है, इसको गुनाह की बातों से रोका है हमेशा, इसलिए जुबान से गूंगी है, यानी गुनाहों से गूंगी है, जुबान से गुनाह नहीं किया, हाथों से लुंजी, हाथों से गुनाह नहीं किया, पांव से लंगड़ी, आज तक किसी गुनाह की मजलिस में चल कर नहीं गई, मैंने इसकी हिफाजत की। ये मेरा मतलब था, क्योंकि तुम नेक थे इसलिए मैंने चाहा कि तुम्हारे से इसका निकाल दे। चुनाचे फिर ऐसा बाप और ऐसी माँ, उससे जो पैदा हुए उसमें आगे दो कौल है, बाज़ों ने ये वाकया नकल किया है इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के वालिदैन का, इससे इमाम गजाली पैदा हुए इस माँ बाप से। बाज़ों ने ये वाकया नकल किया शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वालिदैन का, कि उनके वालिद ऐसे थे, उनकी माँ ऐसी। जी, तो बच्चे पर असर होता है, माँ बाप का असर बच्चे पर होता है। माँ बाप नेक हो तो बच्चा भी नेक होता है। ये असर होता है, कुछ ना कुछ जरूर असर होता है। हत्ता कि बालों के एक वाकया ऐसा भी जिक्र किया गया है कि माँ को 5 पारे याद थे, तो बच्चा पैदा हुआ, उसको बचपन में 5 पारे बिला याद कराए याद थे, 5 पारे याद है ख्वाहिश। एक माँ बाप ने बड़ी एहतियात की, खास तौर से हमल के जमाने में बड़ी एहतियात की, कोई गुनाह नहीं, कोई गुनाह नहीं, कोई गुनाह नहीं। तो बच्चा पैदा हुआ, वाकई बड़े नेक अतवार वाला बच्चा था, अलामतें शुरू ही से नेकी की ज़ाहिर आहिस्ता आहिस्ता बड़ा हुआ। एक दिन बाप के साथ उंगली पकड़कर बेटा साहब जा रहे थे, तो रास्ते में एक छाबी वाला या रेडी वाला था, उसका बैग उठाकर मुंह में डालिया, फौरन पूछा ही नहीं किसी से, बेटे ने। ये परेशान हो गया, आज तक इसने कभी ऐसा काम नहीं किया, दूसरे की चीज को उठाकर खा लिया। वो घर आए, उसकी वालदा से पूछा कि आज बेटे हमारे ने एक अजीब काम किया, बताओ तुमने भी कोई ऐसा काम किया होगा हमल के जमाने में, या उस जमाने में कोई ऐसा काम तो नहीं तुमने किया, तौबा करो। हमारे बेटे पर असर हो गया उसको। सोच शुरू होता कि हाँ, एक दफा ऐसा हुआ था कि हमारी पड़ोसन के बेर ही गिरे थे, बेरी का वाक्य बेरी कुछ गिर गए थे, हमने पता नहीं कि इजाजत नहीं ली, ऐसे खा पी इजाजत होती है, पड़ोसी को थोड़ी बहुत चीज की इजाजत भी होती है, हमने एहतियात नहीं की, उनसे सराहतन इजाजत नहीं ली, वो हमने बेर 2-4 खा लिए थे, वही असर मालूम होता। हाँ, यही बात है, हमने जो पूछे बगैर बेर खाए थे, तुमने पूछे बगैर बेर खा लिए पड़ोसियों के, उसका असर ये बच्चे पर पड़ा। तो माँ बाप का असर औलाद पर होता है। एक साहब ने मुझे बताया कि एक आम दफ्तर का आदमी बड़ा तहज्जुद गुजार नमाजी जो था, तहज्जुद गुजार। तो मैंने उससे पूछा कि तुम तहज्जुद गुजार कैसे बन गए? उसने कहा मैं ऐसे बन गया तहज्जुद गुजार कि मैं जब वो आखिर रात में उठता देखता माँ मुसल्ले पर बैठी है, बाप मुसल्ले पर बैठा, माँ मुसल्ले पर बैठी है, बाप मुसल्ले पर। इसका मुझ पर इतना असर हो कि मैंने भी तहज्जुद शुरू कर दी, मैंने भी तहज्जुद शुरू कर दी। हाँ मेरा बुगुजार इमशब एपिसर यक्षबे दरकुए बेखामा गुजर। दिया बाप की ये नसीहत होती है बच्चों को, देखो सोते तो रहते हो, आज जरा बेदार होकर भी देख लो, जो इबादत करते हैं जरा उनके मजलिस में बैठकर भी देख लो, जरा उनकी मजलिस में बैठकर भी देख लो, तो असर होता है। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग करता है, नेकों की मजलिस में बैठने से आदमी नेक बन जाता है। माँ बाप को नेकी पर देखते हुए औलाद नेक बन जाती। जी हाँ, माँ बाप का असर तो माँ सबसे पहला मदरसा होता है बच्चे के लिए, माँ सबसे पहला मदरसा होता है बच्चे के लिए। इसलिए बच्चों के सामने भी अगरचे वो ज्यादा समझ के ना हो, बड़ी उम्र के ना हो, छोटी उम्र के हों, लेकिन बच्चों के सामने भी उनकी बेदारी में कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो शर्म के खिलाफ। सो बच्चा तो ठीक है, चलो मियां बीवी होते ही हैं, लेकिन बच्चा जाकर के चले, छोटा बच्चा है, चलो जी 6 महीने का, उसको क्या पता, नहीं, उसकी आंखों से नक्शो निगाह दिल पर पहुंचते रहते हैं। कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए छोटे बच्चे के सामने भी जो शर्म के खिलाफ हो।
बहरहाल एहतियात होनी चाहिए गुनाहों से बचने में, नेकी करने में। तो याद रखिए जो गुनाह का सबब बनता है, गीबतें करता है या और किसी गुनाह का सबब बनता है, वो हमारा दोस्त नहीं है, उससे दोस्ती नहीं रखनी चाहिए। वो दुश्मन है जो हमें गुनाह की तरफ जा रहा है। उसकी मिसाल मैंने दे दी। वो आप पर पेट्रोल की बोतल डालकर आपको आग लगाना चाहता है। आप क्यों आग में जलना चाहते हैं? गुनाहों से बचिए, गुनाह की मजलिस से बचिए, गुनाहों से बचिए, बदनजरी से, टीवी से, गीबत से। ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. صدق اللہ. رمضان شریف کے بارے میں ذکر چل رہا تھا کہ رمضان شریف کا مہینہ یہ مجاہدے کا مہینہ ہے، یعنی اپنے نفس کو قابو میں کرنے کا مہینہ. نفس جب قابو میں آ جاتا ہے تو آدمی گناہوں سے بچ سکتا ہے، نیک کام کر سکتا ہے، تقوی اختیار کر سکتا ہے، دین کی پوری پابندی کر سکتا ہے. تو نفس قابو میں کیسے آتا ہے؟ رمضان شریف میں کیسے قابو آتا ہے؟ رمضان شریف میں ہمارا نفس، ہماری خواہش، نفس ہوتا کیا ہے؟ نفس کی حقیقت ہے دو چیزوں کا مجموعہ. دو خواہشوں کو نفس کہتے ہیں. ایک مرضی کے خلاف بات کو دور کرنے کی خواہش، دوسرے مرضی کے مطابق چیز کو حاصل کرنے کی خواہش. ان دو خواہشوں کو نفس کہتے ہیں. نفس کوئی اور چیز نہیں ہے. نفس کی حقیقت صرف یہ ہے، جو چیز پسند ہے اس کو حاصل کرنے کی خواہش، جو چیز پسند نہیں ہے اس کو دور کرنے کی خواہش. ان دونوں خواہشوں کو نفس کہتے ہیں. دونوں خواہشوں کے مجموعے کو نفس کہتے ہیں. تو ہم جو گناہ کرتے ہیں کچھ تو شیطان سے ہوتے ہیں، کچھ نفس سے ہوتے ہیں. دو ہی قسم کے گناہ آدمی کرتا ہے، یا تو نفس کی وجہ سے اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے، مرضی کے خلاف چیزوں کو دور کرنے کے لیے، جس لڑائی جھگڑے دنگے فساد یہ سارے ایسے ہوتے ہیں، یہ بھی نفس کی وجہ سے. مرضی کے مطابق چیزیں حاصل کرنے کے لیے، کھانے پینے کی چیزیں ہیں، نکاح وغیرہ کی چیزیں ہیں، خواہشات پوری کرنے کی چیزیں ہیں، گانے باجے تصویریں وغیرہ سب اس میں آ جاتے ہیں. یا پھر شیطان ہمیں گناہ کراتا ہے کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو یہ کرو یہ کرو. یہ دو چیزیں گناہ کراتی ہیں. ان دونوں کو قابو کرنے کی تدبیریں رمضان شریف میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں. تدبیریں ہیں، ہم ان کو استعمال نہ کریں یا ان سے کچھ نفس قابو میں آ جائے پھر بھی ہم بعد میں آزاد ہو جائیں، اپنے آپ کو آزاد کر دیں، ہماری اپنی غلطی ہے. موقع مل گیا اپنے آپ کو قابو میں کرنے کا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کا موقع مل گیا. آگے بچائیں نہ بچائیں،
جیسے بہت سے لوگوں پر اسلام کا سچا ہونا ظاہر ہو جاتا ہے، پھر پرواہ نہیں کرتے، پھر بھی پرواہ نہیں کرتے، ان کو آخرت کی فکر نہیں ہوتی، قبر کی لاپرواہی ایسی ہوتی ہے، ایسی بے ہوشی ہوتی ہے، کوئی فکر نہیں، کوئی فکر نہیں، پھر بھی گناہوں میں پڑے رہتے ہیں، کفر میں پڑے رہتے ہیں، گناہوں میں پڑے رہتے ہیں۔ اس مسلمان جانتے ہیں نماز ضروری ہے، روزہ ضروری ہے، زکوٰۃ ضروری ہے، قربانی ضروری ہے، گناہوں سے بچنا ضروری ہے، نیکی کرنا ضروری، جانتے بھی ہیں، پھر ایسی بے ہوشی ہوتی ہے۔ یہ سب نفس کی غلامی ہوتی ہے، یہ سب نفس کی غلامی ہوتی ہے۔ نفس اگر قابو میں آ جائے اور قابو میں آنے کے بعد قابو میں رکھے اور اس کے مطابق ہی عمل کرے تو آدمی متقی، پرہیزگار، نیک، غافرت و ایمان کی توفیق ہو جاتی ہے۔ اختیار تو کرنے پڑتا ہے، اپنے آپ تو کوئی چیز نہیں ہوتی، ایمان ہے وہ بھی اختیار کرنا پڑتا، نیکی ہے وہ بھی اختیار تو کرنا پڑتا ہے، ہاتھ پاؤں تو ہلانے پڑتے ہیں، کوئی تھوڑی بہت اپنے اختیار سے کوشش تو کرنی پڑتی ہے۔ کوشش نہ کرنی پڑے تو پھر امتحان کیسے ہو؟ دنیا میں تو امتحان ہے نا، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، قرآن پاک میں جا بجا اس کا ذکر ہے کہ ہم نے دنیا میں بھیجا ہے امتحان کے لیے۔ اب کرنے کچھ نہ پڑے خود بخود ہو جائے یہ تو نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، پھر امتحان کیسے؟ جیسے دنیا کے امتحان دیتے ہیں تو پرچہ خود ہی لکھا جائے کاغذ پر، یہ تو نہیں ہوتا نا، لکھنا پڑتا ہے نا، پہلے یاد کرنا پڑتا ہے، کوشش کرنی پڑتی ہے، ہمت کرنی پڑتی ہے، محنتیں کرنی پڑتی ہیں، پھر اس کے بعد پرچہ لکھتا ہے۔ ایسے ہی مجاہدہ یہ کوششیں اور محنتیں ہیں، اس کے بعد نیکی اور گناہوں سے بچنا یہ پرچہ لکھنا ہے۔ جی ہاں، جی ہاں، یہ آخرت کا پرچہ ہے، یہ بڑا پرچہ ہے، ضروری پرچہ ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں ہے۔ وہ خالی پرچہ رکھ کر آ جائے اپنی غلطی ہے اس کی، اپنے آپ تو پرچہ نہیں لکھا جائے گا، امتحان کا پرچہ ہے، اپنے آپ تو نہیں لکھا جاتا، لکھے گا تو جب ہی وہ لکھا جائے گا پھر ہی پاس ہوگا، اپنے آپ تو نہیں لکھا جاتا۔ ایسی آخرت کی تیاریاں اپنے آپ تو نہیں ہو جاتی۔ ایمان لانا وہ بھی اپنے اختیار سے ہوتا ہے، ایمان لانے کے بعد نیکی کرنا وہ بھی اپنے اختیار سے ہوتا ہے۔ اختیار تو استعمال کرنا ہی پڑتا ہے، کچھ نہ کچھ ہمت تو کرنی ہی پڑتی ہے۔ گو دین آسان ہے، گو دین آسان ہے، بہت آسان ہے، لیکن آسان ہونے کی یہ معنی تو نہیں ہے کہ کچھ بھی نہ کرنا پڑے۔ تھوڑی سی بھی ہمت کرے آدمی تو دین کی پابندی کر لیتا ہے، لیکن کچھ بھی نہ کرے پھر تو پابندی نہیں ہوتی، کچھ بھی نہ کرے، کچھ بھی نہ کرے پھر تو پابندی نہیں۔ پابندی کے لیے ضروری ہے پابندی، ہاتھ پاؤں ہلائے، کوشش کرے، ہمت کرے، دین کی پابندی کے لیے مسائل معلوم کرے، ان پر عمل کرے، یا شبہ علماء سے مشورہ کرے۔ تو بہرحال یہ رمضان شریف کا مہینہ ہمیں نیک بنانے کے لیے ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جھنجھوڑتے ہیں ہر سال دیکھیے کتنی ان کی شفقت ہے۔ جیسے بچے ہیں ان کو اٹھا کر کھانا کھلاتے ہیں، آج کل شہری میں بچے نہیں اٹھتے، میرے اپنے بچے بعض نہیں اٹھتے، ایک دفعہ دو دفعہ تین جگاتے ہیں ان کو، جا اٹھو بھی وقت تھوڑا رہ گیا، کھا لو کچھ تو کھا لو، کچھ تو کھا لو، اٹھو تو صحیح، بچے پھر سو جاتے، بچے پھر سو جاتے۔ ایسی حق تعالی ہمیں ہر سال رمضان شریف کا موقع دیتے ہیں، 5 وقت نماز کی حاضری کا موقع دیتے ہیں، یہ سب ہلانا ہوتا ہے، جھنجھوڑنا ہوتا ہے کھلانے کے لیے، وہ کھلانا چاہتے ہیں، حق تعالی ہمیں کھلانا چاہتے ہیں، ہم کھانے سے انکار کر رہے ہیں، جنت کی نعمتیں دینا چاہتے ہیں، ہم لینے سے انکار کر رہے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اسلام کی مثال، اور فرمایا کہ میری مثال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان فرما رہے ہیں، میری مثال، اسلام کی مثال ایسی ہے جیسے ایک بہت بڑا قلعہ ہو، ایک بہت بڑا قلعہ ہو، قلعے کا جو مالک ہے اس میں دسترخوان بچھائے اور ایک آدمی کو بھیجے قلعے سے باہر، جاؤ لوگوں کو بلا کر لاؤ، قلعے میں آ جائے، آ کر دسترخوان پر کھانا کھا لیں۔ یہ فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہی حال اسلام کا ہے، اللہ تعالیٰ اس قلعے کے مالک ہیں،
اللہ تعالیٰ اس کے لیے کہ دنیا اور آخرت کے مالک ہیں اور دسترخوان یہ جنت ہیں، اور فرمایا کہ مجھے اللہ میاں نے بھیجا کہ لوگوں کو بلا کر لاؤ تاکہ وہ جنت میں داخل ہوں اور اس دسترخوان سے کھائیں۔ یہ نبی پاک خود بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کے مالک ہیں، انہوں نے قلعے کے اندر دسترخوان بچھایا ہے، دسترخوان بچھایا ہے۔ دسترخوان کیا ہے؟ یہ جنت ہے۔ مجھے بھیجا ہے، بلاؤ، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، آ کر جنت میں کھانے کھا لو۔ ایسی میں لوگوں کو اسلام میں لاتا ہوں، جو اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، قلعے میں داخل ہو جاتے ہیں، وہ دسترخوان تک جا پہنچتے ہیں، جنت تک جا پہنچتے ہیں۔ جو انکار کرتے، میری بات ہی نہیں مانتے، وہ باہر کھڑے رہتے ہیں، اسلام میں داخل نہیں ہوتے، جنت تک نہیں پہنچتے، دسترخوان پر نہیں بیٹھتے، عمدہ عمدہ کھانے نہیں کھاتے۔ بتائیے کس کا قصور؟ اب آنے والوں کا قصور ہے، اس بلانے والے کی دعوت نہ ماننے والوں کا قصور ہے، نہ مالک کا قصور ہے، نہ بلانے والے کا قصور۔